अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं इल्म के मोती और मैं हूं मोहम्मद इमरान। आज हम बात करेंगे उस शख्सियत के बारे में जिसे जिस मुल्क में मौत की सज़ा सुनाई गई उसने आगे चलकर उसी मुल्क पर हुकूमत की। जी हाँ, दहशत और खौफ की अलामत सद्दाम हुसैन। सद्दाम हुसैन ने अपने 24 साल इक़्तिदार में इंतहाई मुतहर्रक और मुतनाज़ ज़िंदगी बसर की। इक़्तिदार में आने से पहले और इक़्तिदार से मजूली के बाद भी सद्दाम हुसैन पूरी दुनिया में खबरों का मरकज़ रहे। सद्दाम हुसैन अल तकरीती सलादन सूबे के सदर मुकाम तकरीत के गांव अल जादा में पैदा हुए। इनका ताल्लुक एक गरीब घराने से था। सद्दाम की पैदाइश से पहले ही इनके वालिद हुसैन अल मजीद फौत हो चुके थे। चुनाचे सद्दाम की वालदा सुबह तलफा ने सद्दाम के चचा हसन अल मजीद से शादी कर ली। इनका नाम चचा और सुतेले वालिद हसन अल मजीद ने सद्दाम रखा। सद्दाम के मायनी हैं सामने आने वाला और डट कर मुकाबला करने वाला। सद्दाम की पैदाइश जिस कस्बे में हुई इसमें 1138 में अजीम मुस्लिम फाते सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी भी पैदा हुए थे। सद्दाम की इब्तदाई जिंदगी मुश्किल थी। 12 बरस की उम्र में उन्होंने अपना घर बार छोड़ा और तकरीत में अपने मामू खैरुल्लाह तलफा के साथ रहने लगे, जो इराकी फौज में अफसर थे। सद्दाम की तालीम व तरबियत इसी मामू ने की। खैरुल्लाह तलफा ने इब्तदाई उम्र में ही सद्दाम को इराक में नौ आबादियत की बुराइयों से आगाह किया। बाद अज़ा सद्दाम के इस मामू को बरतानिया ने किंग फैसल अव्वल के खिलाफ सरगर्मियों पर कैद कर दिया। अपने लड़कपन में ही सद्दाम हुसैन भी हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों में खासे सरगर्म रहे। इस दौरान इन्हें 6 माह की कैद भी हुई। सद्दाम को मुताले का शौक था। वो अपने जेब खर्च से किताबें खरीदते। वो अरब तारीख और अस्करी कुतब का मुताला भी शौक से करते। इन्हें तीतर और बटेर के शिकार का बहुत शौक था। सद्दाम दूसरे नौजवान इराकियों की तरह शराब और शबाब में दिलचस्पी नहीं लेते थे। 1958 में उन्होंने अपनी चचाजाद साजना से शादी की, जिनसे 3 बेटियां और 2 बेटे पैदा हुए। सद्दाम ने 18 साल की उम्र में बास पार्टी में शमूलियत अख्तियार की। जुलाई 1958 के जमहूरी इनकलाब में इराक में बरतानवी नवाज बादशाहत का खात्मा हुआ और मुल्क में जालिम हुक्मरान अब्दुल करीम कासिम बरसरे इक़्तिदार आया, जो कम्यूनिस्ट नज़रियात का हामी था। इस दौरान कासिम का एक अजीज दोस्त सादून नासरी तकरीत में कत्ल हो गया। इस कत्ल का जिम्मेदार सद्दाम को ठहराया गया और गिरफ्तारी अमल में आई। सद्दाम की यह पहली गिरफ्तारी थी। इन पर खसूसी अदालत में मुकदमा चलाया गया, लेकिन सबूत न होने की वजह से 6 माह बाद रिहा कर दिया गया। सानवी तालीम के दौरान सद्दाम हुसैन ने जनरल कासिम के खिलाफ बगावत में हिस्सा लिया। इस पर कातलाना हमला करने वालों में सद्दाम हुसैन भी शामिल थे। सद्दाम की रिहाई के कुछ अरसे बाद सद्दाम को बास पार्टी की हाई कमान ने बगदाद बुला लिया। वहां इन्हें सदर जनरल कासिम को कत्ल करने का मिशन सौंपा गया। इसके लिए सद्दाम ने अस्करी तरबियत हासिल की, जिसमें खास तौर पर रिवॉल्वर और मशीन गन को ठीक निशाने पर मारने की खसूसी महारत शामिल थी। सद्दाम ने अपने 5 साथियों के हमरा कासिम पर हमला करने का प्रोग्राम बनाया। वो कई दिन तक सदारती महल के इर्द गिर्द घूमते रहे और रास्तों का जायजा लेते रहे कि कैसे हमला किया जाए और किन किन रास्तों से राह फरार इख्तियार की जाए। 7 अक्टूबर 1959 की दोपहर को सद्दाम हुसैन ने अपनी मशीन गन का रुख सदर कासिम की कार की तरफ किया और फायर खोल दिया। 2 गोलियां सदर कासिम को लगी, मगर वो बच गया। बॉडीगार्ड भी फायर खोल चुके थे। सद्दाम का एक साथी मारा गया, जबकि एक गोली सद्दाम की टांग पर लगी, लेकिन वो मौका वारदात से फरार होने में कामयाब हो गए। सद्दाम गिरफ्तारी के खौफ से किसी अस्पताल में नहीं जा सकता था। चुनाचे बास पार्टी के एक साथी ने रेजर ब्लेड से सद्दाम हुसैन के जख्म के इर्द गिर्द के गोश्त को काटा और कैंची से गोली निकाली और पट्टी कर दी। हुकूमत ने मुल्क की सरहदें सील कर दी थी और जगह जगह छापे मारे जा रहे थे। सद्दाम ने भेस बदला और बगदाद से निकलने में कामयाब हो गए। दरियाए दजला के किनारे किनारे चलते सद्दाम हुसैन तकरीत पहुंचे। रास्ते में एक जगह सद्दाम का टकराव एक पुलिस ऑफिसर से हुआ। सद्दाम ने घबराने की बजाय इंतहाई एतमाद से तमाम सवालों के जवाब दिए। जब पुलिस ऑफिसर ने सद्दाम से शनाख्ती कार्ड मांगा तो सद्दाम ने कहा कि हम बद्दू हैं, हमारे पास शनाख्ती कार्ड कहाँ। इस पर वो पुलिस ऑफिसर मुतमिन हो गया। रास्ते में एक जगह सद्दाम को दरिया अबूर करना था। सर्दियों के दिन थे। कश्तियों की आमदोरफ्त शाम होते ही बंद हो चुकी थी। सद्दाम ने कपड़े उतारकर एक गांठ की शक्ल में अपने सर पर बांध लिए और खंजर दांतों में दबाकर दरियाए दजला में छलांग मार दी।
زخمی ہونے کے باوجود تیر کر دریا پار کیا اور وہ اپنے گاؤں پہنچے۔ صدام نے اپنی ماں اور سوتیلے باپ کو تمام تفصیلات بتائی۔ سب نے یہی بہتر جانا کہ اب صدام عراق میں رہنے کے بجائے کسی دوسرے ملک میں پناہ لے۔ صدام نے شام میں پناہ لینے کا فیصلہ کر لیا۔ اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ باس پارٹی کا ہیڈ کوارٹر شام میں تھا اور اسے وہاں سے بلاوا بھی آیا ہوا تھا۔ دمشق میں باس پارٹی کے بانی مائیکل افلک نے صدام اور اس کے رفقا کو خوش آمدید کہا۔ مائیکل نے صدام پر خصوصی توجہ دی اور اپنی پارٹی میں خصوصی مقام دیا۔ پارٹی کے فیصلے کے مطابق صدام کی ادھوری تعلیم پورا کرنے کے لیے انہیں مصر بھیج دیا گیا، جہاں صدام نے قانون کی تعلیم حاصل کی۔ قاہرہ میں صدام کی ملاقات جمال عبد الناصر سے ہوئی۔ ناصر بھی قاسم کی حکومت کے خلاف تھا۔ یہاں سے امریکی CIA نے صدام سے رابطہ استوار کیا۔ قاہرہ میں قیام کے دوران صدام باقاعدگی سے امریکی سفارت خانے جاتے رہے اور CIA سے عراق کی صورتحال کے بارے میں رہنمائی حاصل کرتے رہے۔ صدام نے قاہرہ کی یونیورسٹی سے قانون کی تعلیم مکمل کی۔ 25 فروری 1960 کو صدام جب مصر میں تھے، انہیں عراق میں موت کی سزا سنائی گئی۔ مصر میں صدام نے قاہرہ یونیورسٹی میں باس پارٹی کو منظم کیا۔ فروری 1963 میں جب جنرل عبد الرحمان عارف نے قاسم کا تختہ الٹ کر اسے قتل کر دیا تو باس پارٹی کے اس کامیاب انقلاب کے بعد صدام بغداد واپس آ گئے۔ 1963 کے اواخر میں انہیں باس پارٹی کی اعلیٰ کمان کا رکن منتخب کر لیا گیا۔ 4 ستمبر 1964 کو باس پارٹی کے ارکان کی گرفتاری کی زبردست مہم شروع ہو گئی، جس میں انہیں حکومت کے خلاف بغاوت کی قیادت کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا۔ حراست کے دوران ہی صدام حسین نے قانون کی تعلیم کے پہلے سال میں کامیابی حاصل کر لی اور 1965 میں قید کے دوران ہی انہیں باس پارٹی کی پان عرب نیشنل لیڈرشپ کا رکن منتخب کر لیا گیا۔ 1966 میں رہائی کے بعد وہ پارٹی کی مرکزی قیادت میں شامل ہو گئے۔ 17 جولائی 1968 کو اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ٹینک پر سوار ہو کر صدارتی محل میں داخل ہوئے اور اس کا محاصرہ کر لیا۔ انہوں نے جنرل عبد الرحمان عارف کا تختہ الٹ دیا اور یوں باس پارٹی کے سربراہ میجر جنرل احمد حسن البکر کی حکومت قائم ہوئی۔ صرف 2 ماہ بعد فوج کے قدامت پسند عناصر نے بغاوت کی۔ اس بغاوت کو بھی صدام حسین نے کچلا۔ اس کے بعد البکر اور صدام نے وسیع پیمانے پر تطہیر کا کام شروع کر دیا۔ جولائی 1968 کے انقلاب کے بعد صدام انقلابی کمان کونسل کے وائس چیئرمین منتخب ہوئے۔ 1 جون 1972 کو انہوں نے تمام غیر ملکی مغربی آئل کمپنیوں کو قومی ملکیت میں لینے کا اعلان کیا۔ عراق میں آباد کرد شہریوں کی خود مختاری کے لیے قانون واضح کرنے اور اس کے اطلاق کی غرض سے صدام حسین نے انتہائی اہم کردار ادا کیا۔ 1 فروری 1974 کو انہیں ملٹری سائنس میں MA آنرز کی ڈگری دی گئی۔ 8 اکتوبر 1977 کو انہیں باس پارٹی کے نیشنل پان عرب لیڈرشپ کے اسسٹنٹ سیکرٹری جنرل کی حیثیت سے منتخب کیا گیا۔ 70 کی دہائی کے وسط میں احمد حسن البکر بیماری اور پے در پے حادثات کے باعث سیاست سے کنارہ کشی اختیار کرنے لگے اور انہوں نے اقتدار صدام حسین کو منتقل کرنا شروع کر دیا۔ 16 جولائی 1979 کو صدر حسن البکر نے استعفیٰ دے دیا اور یوں صدام حسین عراق باس پارٹی کے علاقائی سیکرٹری جنرل، انقلابی کمان کونسل کے چیئرمین اور جمہوریہ عراق کے صدر بن گئے۔ 17 جولائی 1979 کو انہیں فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دے دی گئی۔ 18 مارچ 1980 کو صدام نے ایک قومی اسمبلی کی تشکیل سے متعلق قانون کی منظوری دی۔ 22 مارچ 1980 کو صدام نے ایران پر حملہ کر دیا۔ یہ 8 سالہ جنگ 20 اگست 1988 کو بند ہوئی، جس میں 3 لاکھ سے زائد عراقی مارے گئے۔ 2 اگست 1990 کو صدام نے کویت کو اپنا حصہ قرار دیتے ہوئے اس پر قبضہ کر لیا۔ 6 اگست کو اقوام متحدہ نے عراق پر اقتصادی پابندیاں لگا دیں۔ 17 جنوری 1991 کو امریکہ کی قیادت میں عراق کے خلاف آپریشن ڈیزرٹ سٹارم کے نام سے کویت کو آزاد کروانے کے لیے فوجی کارروائی کا آغاز ہوا۔ اس موقع پر صدام حسین نے تاریخ کی سب سے بڑی جنگ ام المحارب کے آغاز کا اعلان کیا، لیکن اس خلیجی جنگ میں صدام کو شکست ہوئی اور 27 فروری کو کویت صدام کے قبضے سے آزاد ہوا۔ صدام نے جنگ بندی کی تمام شرائط مان لی۔ 1993 میں صدام حسین نے اقوام متحدہ کی قرارداد نمبر 715 غیر مشروط طور پر مان لی، جس کے تحت عراق کو غیر مسلح ہونے کی نگرانی شروع ہوئی۔ 1995 میں صدام صدارتی ریفرنڈم کے ذریعے 7 سال کے لیے صدر منتخب ہوئے۔ 15 اکتوبر
2002 को सद्दाम आइंदा 7 साल के लिए सदर मुंतखब हुए। 27 नवंबर 2002 को अक़वाम मुत्तहिदा के असला इंस्पेक्टरों ने इराक में ममनुआ हथियारों की तलाश का काम शुरू किया। 20 मार्च 2003 को सदर बुश की तरफ से सद्दाम को दी गई जिला वतनी की डेड लाइन गुजर जाने के बाद ज़मीनी और फ़िज़ाई हमले शुरू हुए। 9 अप्रैल 2003 को अमरीकी इत्तेहादी फ़ौजों के साथ इराक में दाखिल हुए और सद्दाम के मुजस्मे को गिराकर अमलन सद्दाम हुसैन के इक़्तिदार का खात्मा कर दिया। सद्दाम हुसैन बगदाद से रूपोश हो गए और बिल आखिर 14 दिसंबर 2003 को वो तकरीब के करीब एक तय खाने से गिरफ्तार कर लिए गए। इनका कहना था कि जिला वतनी की बजाय अपने वतन में जान देने को तरजीह दूंगा। बाद अज़ां अमरीका की सरपरस्ती में कायम एक अदालत ने सद्दाम हुसैन को सजाए मौत सुनाई। बिल आखिर 30 दिसंबर 2006 को आइन ईद उल अज़हा के रोज़ अमरीकी एजेंटों ने इन्हें बगदाद में फांसी देकर शहीद कर दिया, लेकिन इससे 5 माह कबल ही इनके बेटे उदाय और कुसाई को कत्ल कर दिया गया था। वो जो भी था, वो जैसा भी था, मगर एक मिसाल था। वो ज़मीन से उठा और तख्त पर जा बैठा। हकीकत में वो बागी था। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कमेंट्स बॉक्स में मुझे अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए मेरा चैनल इल्म के मोती सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने का शुक्रिया।